बुलेटिन में सबसे पहले आपको खबर दें, सुप्रीम कोर्ट में बिजली बिलों में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट गैर कानूनी करार देने के खिलाफ 1090 दरखास्तों पर समाअत हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने केस की समाअत 16 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी है। नुमाइंदा जियो न्यूज़ मरियम नवाज हमारे साथ हैं, उनसे जानेंगे। मरियम, केस की समाअत का हवाल बताइए। जी, लाहौर हाई कोर्ट ने बिजली के बिलों में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट और सेमाही एडजस्टमेंट से मुतालिक जो इजाफी रकम दी जाती है उसको गैर कानूनी करार दिया था। और ये निजी कंपनियों ने, जो कि 1000 से ज़ायद निजी कंपनियां थी, उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया था। उस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में 1090 दरख्वास्तें दायर की गई थी। और आज जब समाअत शुरू हुई तो वकला ने ये बताया कि कुछ जो फ्रीकैन हैं इस केस की, उनको नोटिस मौसूल नहीं हुए, इसलिए चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने इस केस को जो है वो आगे 16 अक्टूबर तक मुलतवी किया है। और तमाम फ्रीकैन को हिदायत की गई है कि अगर इस केस के अंदर 16 अक्टूबर को जो है वो पेश होना है और 16 अक्टूबर के बाद कोई भी इल्तवा की दरख्वास्त मंजूर नहीं की जाएगी। और चीफ जस्टिस ने कहा है कि वो 16 अक्टूबर को ही इस केस का फैसला करेंगे। इस केस के दौरान एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने अदालत से दरख्वास्त की कि अब जो इस केस की समाअत को आइंदा के लिए मुलतवी किया जा रहा है तो ये भी हिदायत की जाए कि इससे आगे जो है वो इस केस को मुलतवी नहीं किया जाएगा, क्योंकि मुल्क को अब तक 40 अरब का जो है वो नुकसान पहुंच चुका है। लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के बाद जो निजी कंपनियां हैं वो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट अदा नहीं कर रही, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट ने उनके ये जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट बिलों के अंदर दी जाती है, बिजली के बिलों के अंदर, उसको गैर कानूनी करार दिया था और इस वजह से कौमी खजाने को नुकसान पहुंच रहा है। अदालत ने अपने हुक्मनामे में ये लिखा है कि दरख्वास्त गुजारों के मुताबिक जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की अदम अदायगी है उसके बायस कौमी खजाने को नुकसान पहुंच रहा है और ये जो मामला है इसको जल्द जो है वो फैसला करने की जरूरत है। इसलिए आइंदा समाअत पर ना ही किसी वकील की इल्तवा की दरख्वास्त सुनी जाएगी और ना ही किसी वकील को वीडियो लिंक की सहूलत दी जाएगी। तमाम वकला इस्लामाबाद में अदालत के सामने पेश होकर अपने अपने दलाइल दें और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट इस केस के में पहले दरख्वास्तों के काबिल समाअत होने और फिर अगर दरख्वास्तें समाअत समझी गई तो केस के मेरिट पर जो है वो फैसला करेगी। लाहौर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच का ये ऑर्डर था, तो सुप्रीम कोर्ट ने ये भी हुक्म दिया है कि पहले ये बताया जाए कि सिंगल बेंच के ऑर्डर के खिलाफ जो बिजली की तरसील की कंपनियां हैं उन्होंने इंट्रा कोर्ट अपील जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में दायर क्यों नहीं की और उन्होंने डायरेक्ट लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू क्यों किया है। इस सवाल का जो है वो जवाब, इस सवाल के जवाब पर भी दलाइल देने की हिदायत की गई है और चीफ जस्टिस पाकिस्तान के सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत को 16 अक्टूबर तक मुलतवी कर दिया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया मरीम नवाज तफसीलन अपडेट करने के लिए। सुप्रीम कोर्ट में बिजली बिलों में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट गैर कानूनी करार देने के खिलाफ 1090 दरख्वास्तों पर समाअत हुई है और सुप्रीम कोर्ट ने केस की समाअत 16 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी है। अदालत ने कहा है कि 16 अक्टूबर को दलाइल सुनकर फैसला करेंगे। 16 अक्टूबर को वीडियो लिंक की सहूलत नहीं दी जाएगी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि तमाम फरीकैन इस्लामाबाद आकर दलाइल दें। मुल्क को माशी गर्दाब से निकालने का मिशन, हुकूमत ने अखराजात में 14 खरब कटौती का प्लान तैयार कर लिया है। तनख्वाहें, पेंशन और अलाउंसेस मुंजमद कर दिए गए हैं। अफसरान का स्टाफ तनासुब कम किया जाएगा। काबीना कमेटी बराए इक्तिसादी बहाली ने रोड मैप पेश कर दिया है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा जंग और द न्यूज़ महताब हैदर से। महताब हैदर, क्या तफसीलात हैं आपके पास? महताब हैदर से भी रब्ता करने की कोशिश करेंगे। अभी आपको खबर दें कि नुमाइंदा जंग और द न्यूज़ महताब हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक अखराजात में कमी के लिए गैर हदफशुदा सब्सिडीज़ और ग्रांट्स पर नज़रसानी मनसूबा भी तैयार किया गया है। PSDP और ADPs में तखफीफ की तजावीज़ भी ज़ेर गौर हैं। नई स्कीमें रोकी जाएंगी, सप्लीमेंट्री ग्रांट्स की इजाज़त नहीं होगी, काबिल अमल पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मनसूबों पर तवज्जो मरकूज होगी। IMF की शराइत पर कायम रहने के लिए रवां माली साल किसी किस्म की सप्लीमेंट्री ग्रांट्स की इजाज़त नहीं होगी। IMF ने $3 अरब के स्टैंड बाय अरेंजमेंट प्रोग्राम के तहत सप्लीमेंट्री ग्रांट्स पर पाबंदी लगाई थी। निगरां वज़ीर आला सिंध के अहकामात पर डायरेक्टोरेट ऑफ प्राइवेट स्कूल्स ने निजी स्कूलों से 10% तलबा की मुफ्त तालीम का रिकॉर्ड तलब कर लिया है। निगरां वज़ीर आला ने द सिंध राइट ऑफ चिल्ड्रन फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन एक्ट पर अमल दरामद के लिए सेक्रेटरी तालीम को खत लिखा था। नुमाइंदा जियो न्यूज़ राना जावेद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे। राना जावेद, इस खत की तफसील और इस खबर की जो निगरां वज़ीर आला सिंध के अहकामात पर डायरेक्टोरेट ऑफ प्राइवेट स्कूल्स ने निजी स्कूलों से 10% तलबा की मुफ्त तालीम का रिकॉर्ड तलब किया है, ये भी बताइए। जी बिल्कुल, कुछ कबल वालिदैन और सोशल मीडिया की जानिब से ये
مہم چلائی گئی تھی کہ نجی اسکولوں کی جانب سے جو 10% مستحق بچوں کے لیے فری شپ ہے اس پر عمل نہیں کیا جا رہا، جس پر وزیر اعظم نے تفصیل نوٹس لیتے ہوئے محکمہ تعلیم کو حکم جاری کیا تھا کہ ایسے اسکولوں کے خلاف کارروائی کی جائے اور اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ تمام اسکولوں میں جو 10% طلبہ کو مفت تعلیم فراہم کی جائے۔ اس ایکشن کے بعد اب محکمہ تعلیم کے ڈائریکٹریٹ آف پرائیویٹ اسکولز کی جانب سے نجی اسکولوں کو 10% طلبہ کی مفت تعلیم کا 4 روز میں ریکارڈ طلب کرنے کی طلب کر لیا گیا اور کہا گیا کہ جو اسکول ریکارڈ جمع نہیں کروائے گا اس کی رجسٹریشن منسوخ کر دی جائے گی اور اس سلسلے میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ جبکہ اس کے علاوہ رفیع جاوید جو کہ ایڈیشنل ڈائریکٹر ہے پرائیویٹ اسکولز کی، ان کا کہنا ہے کہ اسکولوں کو مانیٹر کرنے کے لیے مختلف کمیٹیاں تشکیل دے دی گئی اور حتی الامکان کوشش کی جائے گی کہ تمام اسکولوں کا ایسا ریکارڈ جلد از جلد مرتب کر لیا جائے کہ کتنے اسکولوں میں کتنے بچوں کو جو ہے وہ فری شپ میں تعلیم فراہم کی جاتی ہے۔ جی بہت شکریہ رانا جاوید اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیئرمین پی ٹی آئی کی سائفر کیس درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت پر ان کیمرہ کارروائی کی استدعا پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ یہ فیصلہ کرنا ہے کہ سماعت ان کیمرہ ہوگی یا اوپن کورٹ میں۔ کیس دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کرنے کی تاریخ کر دیں گے۔ وکیل سلمان صفدر نے استدعا کی کہ آئندہ سماعت 1-2 دن میں ہی رکھ لی جائے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آفس کیس سماعت کے لیے مقرر کر دے گا۔ آئی سی سی کرکٹ ورلڈ کپ میں آج 2 وارم اپ میچز کھیلے جائیں گے۔ انگلینڈ کا مقابلہ بنگلہ دیش سے ہوگا۔ دوسرے میچ میں نیوزی لینڈ اور جنوبی افریقہ مد مقابل ہوں گے۔ پاکستان ٹیم دوسرا وارم اپ میچ کل آسٹریلیا کے خلاف کھیلے گی۔ آئی سی سی کرکٹ ورلڈ کپ میں آج 2 وارم اپ میچز ہوں گے۔ پہلے میچ میں بنگلہ دیش اور انگلینڈ اور دوسرے میچ میں نیوزی لینڈ اور ساؤتھ افریقہ مد مقابل ہوں گے۔ دونوں میچ دوپہر 1:30 بجے شروع ہوں گے۔ پاکستان کو اپنے پہلے وارم اپ میچ میں نیوزی لینڈ سے شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ قومی ٹیم دوسرا وارم اپ میچ کل آسٹریلیا کے خلاف حیدرآباد میں ہی کھیلے گی۔ ایشین گیمز کے ایتھلیٹکس میں پاکستان کے شہروز خان ہائی جمپ کے فائنل میں پہنچ چکے ہیں۔ ایونٹ کا فائنل 4 اکتوبر کو ہوگا۔ 19ویں ایشین گیمز میں ہائی جمپ کے مقابلے میں پاکستان کے شہروز خان نے 2.10 میٹر کی چھلانگ کے ساتھ فائنل میں جگہ بنا لی۔ شہروز خان فائنل کے لیے درکار ٹاپ 12 میں آنے میں کامیاب رہے۔ پاکستانی جمپر نے 2.10 میٹر بار دوسری باری میں کلیئر کر دی تھی۔ 2 میٹر کی بار پار کرنے میں شہروز کو کوئی دشواری نہیں ہوئی تھی، لیکن 2.15 میٹر کی بار کو شہروز تینوں دفعہ کلیئر نہ کر سکے۔ ایشین گیمز میں مینز ہائی جمپ کا فائنل 4 اکتوبر کو ہوگا۔ ایشین گیمز کے ہاکی ایونٹ میں آج پاکستان اور جاپان کی ٹیمیں مد مقابل ہوں گی۔ پاکستان کو سیمی فائنل میں جگہ بنانے کے لیے میچ کو برابر کرنا ہوگا۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 3:30 بجے شروع ہوگا۔ 19ویں ایشین گیمز میں آج پاکستان اور جاپان کی ٹیموں کے درمیان میچ کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیموں کے درمیان میچ کوارٹر فائنل کی صورت اختیار کر گیا ہے۔ پاکستان ٹیم جاپان کے خلاف میچ برابر کر کے بھی سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر سکتی ہے، جبکہ جاپان کو سیمی فائنل میں پہنچنے کے لیے پاکستان کے خلاف لازمی کامیابی حاصل کرنا ہوگی۔ بھارت کی ٹیم پاکستان کو شکست دے کر پہلے ہی سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر چکی ہے۔ ہاکی ایونٹ کا فائنل 6 اکتوبر کو ہوگا۔ خیبر پختونخوا کے 5 ڈویژن میں 5 روزہ انسدادی پولیو مہم آج سے شروع ہو گئی ہے۔ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطروں کے ساتھ وٹامن اے کے قطرے بھی پلائے جا رہے ہیں تاکہ بچوں کی قوت مدافعت میں اضافہ ہو سکے۔ مزید تفصیل بتائیں گے پشاور سے جیو نیوز کی نمائندہ شیبہ حیدر۔ خیبر پختونخوا کے 5 ڈویژن میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم آج سے شروع ہو گئی ہے۔ مہم پشاور، مردان، کوہاٹ، ملکن اور ہزارہ ڈویژن میں چلائی جا رہی ہے۔ 5 روزہ انسداد پولیو مہم کے دوران 63 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے، جبکہ پشاور میں 8 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ اس مہم میں بچوں کو وٹامن اے کے قطرے بھی دیے جا رہے ہیں تاکہ بچوں کی قوت مدافعت میں اضافہ ہو سکے۔ مہم کے لیے 34,000 سے زیادہ ٹیمیں تشکیل دی گئی ہے، جبکہ پولیو ورکرز کی سیکیورٹی کے لیے 54,000 سے زائد پولیس اہلکار بھی تعینات کیے گئے ہیں۔ محکمہ صحت حکام کے مطابق رواں سال صوبے میں پولیو کے 2 کیسز رپورٹ کیے گئے ہیں۔ کراچی اور سندھ کے 30 اضلاع میں آج سے انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو گیا ہے۔ کراچی میں انسداد پولیو مہم 8 اکتوبر جبکہ سندھ کے 30 اضلاع میں 6 اکتوبر تک جاری رہے گی۔ انسداد پولیو مہم سے متعلق تفصیلات بتا رہی ہیں نمائندہ جیو نیوز شوالا اسلم۔
जी बिल्कुल, कराची और सिंध के दीगर 30 अजला में आज से इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज़ हो गया है। ये कराची में 8 अक्टूबर तक जारी रहेगा, जबकि जो सिंध के 30 अजला हैं उसमें ये सिलसिला 6 अक्टूबर तक जारी रहेगा। इसमें 33,000 से ज़ायद वर्कर्स शामिल हैं जो अपने फ़राइज़ सरअंजाम देंगे और 5 साल तक के जो बच्चे हैं उनको इसमें पोलियो के कतरे भी पिलाए जाएंगे। महकमा सेहत सिंध की जानिब से ये भी बताया जा रहा है कि अगर हम मजमूई तौर पर सिंध की बात करें तो सिंध में 2020 से अब तक कोई भी पोलियो का जो केस है वो रिपोर्ट नहीं किया गया है और महकमा सेहत सिंध की जानिब से भी यही पैगाम लोगों को दिया गया है कि ये पोलियो जो है वो एक लाइलाज मर्ज़ है, लिहाजा इससे बचाव सिर्फ इसकी वैक्सीनेशन ही है। जी हैदराबाद में भी 7 रोज़ा इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज़ हो गया है। मुहिम के दौरान 3,83,000 से ज़्यादा 5 साल से कम उम्र बच्चों को कतरे पिलाए जाएंगे। मज़ीद तफसील बताएंगे अली नईम। जी बिल्कुल, हैदराबाद में भी इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज़ हो गया है और इस पोलियो मुहिम का इफ्तिताह डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर लाला जाफर ने गवर्नमेंट परेटाबाद अस्पताल में 5 साल से कम उम्र बच्चे को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाकर किया। हैदराबाद के अंदर जो इंसदाद पोलियो मुहिम के अंदर टारगेट रखा गया है वो 3,83,610 बच्चों को 7 रोज़ के अंदर पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे, जबकि इस टारगेट को पूरा करने के लिए इस मुहिम के अंदर 1565 मोबाइल टीमें हिस्सा ले रही हैं, जबकि 150 फिक्स्ड और 64 ट्रांजिट टीमें भी इस इंसदाद पोलियो मुहिम में हिस्सा ले रही हैं।